नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में एक इंतहाई दर्द भरा सलाम कहता हूं। नाजरीन, जब से ये खबर सुनी है उस वक़्त से दिल जो है खून के आंसू रो रहा है, सीना है कि फटने के लिए तैयार है। नाजरीन, हम भी बच्चों वाले हैं, हमारे भी छोटे छोटे बच्चे हैं, आपके भी छोटे छोटे बच्चे होंगे। इस कदर जुल्म को देखकर हमारा जो दिल है, जो हमारा सीना है, फटता जा रहा है। लेकिन क्या करें, इस फासिक जालिम हुकूमत के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। जी हाँ, मैं आबाद फारूक के बेटे साहबजादे और छोटे नन्हे मुन्ने फूल के जिनके बारे में कहा जाता है, हसरत मुझे उन गुंचों पे है जो बिन खिले ही मुरझा गए। तो उस बच्चे की जनाजा को देखकर, उसकी नाश को देखकर मैं वो अल्फाज बयान नहीं कर सकता जो मेरे दिमाग के अंदर हैं, जो मेरे दिल के अंदर तकलीफ है, तड़प है, वो मैं आप सबके सामने बयान नहीं कर सकता। और यकीनन इसी कैफियत से आप भी गुजर रहे होंगे। नाजरीन, जालिम हैं ये लोग, लंदन में बैठे हुए हैं, इस छोटे से बच्चे की आह इन तक नहीं पहुंची। लेकिन फिक्र ना करें, ये आह जो है अर्श तक पहुंचेगी, और जब ये अर्श तक पहुंचेगी तो सब बर्बाद हो जाएगा, सबको बर्बाद कर देंगे। और ख़ास तौर पर आज मैं अपने प्रोग्राम के ज़रिए कूफे के उन लोगों को, कूफा मैं अब इस वक्त पाकिस्तान के लोगों को कह रहा हूँ, कूफे के उन लोगों को मुखातब करके कह रहा हूँ कि खामोशी भी जालिम का साथ देने के बराबर होती है। बाहर निकल आइए, बाहर आकर इनको बताइए कि यजीदों को कुर्सियों से कैसे घसीटा जाता है, तख्त कैसे गिराए जाते हैं, ताज कैसे उछाले जाते हैं, और फिर इनको इल्म होगा कि जुल्म क्या है। और जुल्म तो जुल्म है, जब बढ़ता है तो मिट जाता है। नाज़रीन, इस तरह की तहमीद से आज का प्रोग्राम करना मकसूद तो ना था, लेकिन जब नन्हे मुन्ने बच्चे का जनाजा देखा तो मेरा दिल दहल गया, और इस बात पर मेरा दिल फख्र से भी सरबुलंद हो गया कि एक नन्हा बच्चा जिसने अपनी जान अपने वालिद की आज़ादी के लिए दे दी, जिसने अपनी जान उस शख्स के लिए दे दी जो पाकिस्तान के लिए लड़ रहा था, उस बच्चे के जनाजे में शामिल होकर पाकिस्तान के शहरियों ने एक बड़ा सबूत दिया कि अभी भी कुछ न कुछ हिस्स बाकी है, और अगर ये एहसास एकदम से बाहर निकल आया तो संभालना मुश्किल हो जाएगा। नाज़रीन, दूसरी जानिब वही पुरानी कहानी, मियाँ बीमार शरीफ के घर के बाहर सारा मीर ने एक ऐसा अनोखा नारा इजाद कर दिया है कि वो आप सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। लेकिन इनको गैरत शर्म नहीं आती, ये वहीं आते हैं, वहीं सुनते हैं, ये नारे भी खिड़कियों से कान लगाकर सुनते हैं और फिर बड़े मज़े से अपने सोफों पर जाकर बैठ जाते हैं। तो ये नारा अभी आपको सुनाते हैं। नारा सुनने के बाद आप बताइएगा कि आखिरकार इनकी शर्म कहाँ मर गई है। आइए ये नारा सुनते हैं जो लंदन की एक्टिविस्ट नौजवान लड़की सारा मीर ने बड़ी खूबसूरती से मियाँ बीमार शरीफ और उनकी बेटी के लिए तैयार किया है। चाय का प्याला हो, कतरी पिलाने वाला हो, कतरी क्वीन के घर के बाहर, हाय हाय। चाय का प्याला हो, कतरी पिलाने वाला हो, कतरी क्वीन के घर के बाहर, हाय हाय। जी तो नाजरीन, आपने ये नारा सुना, कैसा खूबसूरत नारा तैयार किया है, क्या बरमहल जो है बात की है, क्योंकि कतरी शहजादा और मरियम सफदर का तल्लक अब कहीं छुपी और ढकी बात नहीं रह गई। नाजरीन, ये तो सारी कहानी चलती ही रहेगी कि नारा किसने इजाद किया और कतरी कौन है, मनी ट्रेल किसने देनी थी, और बीबी का उस ख़ानदान के साथ यानी शहजादा जासिम के साथ क्या ताल्लुक़ है, और ये ताल्लुक़ जायज़ है या नाजायज़ है, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन एक और बात बड़ी अहम सामने आ रही है, और वो ये बात है कि अब ये सारे फंक्शन जो है अपने फैमिली फंक्शन कतर में क्यों मुनक्कद करते हैं, इसलिए कि सारा पैसा इनका कतर में पड़ा हुआ है। और वो जो आपने बनारसी टक फिल्म में देखा था, मुनव्वर ज़रीफ और जो रियाज कश्मीरी पैसा लूट के तो कहीं छुपाते हैं, वही अब कतर उसी जगह का नाम है जहाँ ये पैसा छुपा रहे हैं। लेकिन दूसरी जानिब ये जो है पाकिस्तान पर चौथी मरतबा हुक्मरानी करने का ख्वाब देख रहे हैं, और ये भी सोच रहे हैं कि पाकिस्तान की जो आवाम है वो 10 लाख का मजमा लेकर इनके इस्तकबाल को आएगी।
مجھے تو یہ بھی اطلاع ملی ہے کہ 10 لاکھ کا مجمع تو ضرور ہوگا، لیکن 10 لاکھ چھتر بھی خرید لیے گئے ہیں جو ان کے منہ پر برسائے جائیں گے۔ ناظرین، دوسری طرف آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک صحافتی کیڑا منصور علی طبلہ نواز خان میدان میں آیا ہوا ہے، اور وہ چیف جسٹس کو بڑا چڑھا کر پیش کر رہا ہے کہ کاروائی جو ہے وہ بڑی زبردست آج جو ہے عدالت عظمیٰ سے ٹی وی پر نشر ہوئی۔ ارے بھائی، ان سے کوئی پوچھے جن ملکوں کی یہ مثال دے رہے ہیں وہاں سب لوگ پڑھے لکھے ہیں، لٹریسی ریٹ بہت زیادہ ہے۔ آپ کے ملک میں 80% آبادی ان پڑھ ہے، اور جو 20% ہے وہ بھی بس چل چلاؤ کا کام اور بسنت منانے والا معاملہ ہے۔ تو آپ انگریزی میں قومی جو سپریم کورٹ کی کاروائی ہے پوری قوم کو ٹی وی پہ دکھا رہے ہیں، ان کا وقت ضائع کر رہے ہیں، تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ منصور علی خان صاحب، آپ مجھے لگتا ہے سٹے آ گئے ہیں، اور ایک ہی پروگرام کی مار تھے آپ تو پروگرام کی ایک ہی مار تھے، اور نہ جانے کب سے ٹارگٹ پہ بیٹھے ہوئے تھے کہ کوئی ایسا پروگرام کروں مریم کے بارے میں کہ جس سے پھر مریم میرے طرف جو ہے وہ نظر کرم کرے اور میں پھر مکمل طور پر ملازمت اختیار کر لوں۔ اور آپ نے کر لی، نوکری چھوڑ دی، بے زاروں مددگار ہو گئے۔ یہ میرے کہنے پہ آپ نے پیچھے اپنے پھول لگا لیے، ورنہ سفید دیوار کے اوپر ٹکڑے کالی ٹکرے مارا کرتے تھے۔ تو اب عمران خان کے اور یہ لونڈے لپاڑے جو آپ کہتے ہیں نا، تو آپ بھی لونڈے بے الف زے ہیں، آپ لونڈے بے الف زے ہیں۔ یہ لونڈے تو بچے ہوتے ہیں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہوتے ہیں، جن کو آپ نے لونڈے لپاڑوں کا نام دے دیا۔ یہ بڑا گندا سا لفظ ہے، اور یہ گندا لفظ آپ جیسے گندے منہ سے ہی سنا جا سکتا ہے۔ لونڈے لپاڑے کہنا کسی کو بہت برا اور معیوب سمجھا جاتا ہے۔ شاید آپ کے والد صاحب آپ کو لونڈا یا لونڈا لپاڑا کہتے ہوں، یا محلے میں کوئی آپ کو ایسا شخص جس کو کوئی ایسا شوق ہو وہ آپ کو لونڈا کہتا اور لوگوں کو کہتا پھرتا ہو یہ میرا لونڈا ہے جی۔ جب یہ بات شروع ہوتی ہے تو پھر اسی طرح ہی ختم ہوتی ہے۔ لونڈا وہی ہوتا ہے جو کسی کا لونڈا ہوتا ہے۔ تو آپ یہ بچوں کو ایسی باتیں کہنے سے باز آ جائیں، آپ کے منہ سے ایسی باتیں کہنا زیب نہیں دیتا۔ لیکن پھر میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ جس طرح کا گندا منہ ہے اس طرح کی گندی زبان ہے، اور گندے الفاظ ہی نکلتے ہیں۔ منصور علی خان صاحب، میری اطلاع کے مطابق آپ الیکٹرانک کا کام کرتے تھے، آپ طبلہ بجایا کریں، طبلہ آپ کو خان صاحب کہنا چاہیے۔ تو خان صاحب آپ کا کام یہ ہے، معلومات آپ کی اتنی خراب ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کی جو ہے سپریم کورٹ کی کاروائی جو ہے وہ براہ راست دکھائی جائے۔ بھئی اس کو سنے گا کون؟ اس کا ترجمہ آپ جا کر کریں گے ان کو کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پر، کیا نہیں ہو رہا۔ اور چیف جسٹس کی اماں کو ساتھ کھڑا کرنے پہ بڑے خوش ہیں آپ۔ چیف جسٹس نے اپنی بیوی کو ساتھ کھڑا کر کے اس انصاف کی سٹیج پر جو رنگ بازی کی ہے، یہ انتہائی کبھی عمل ہے، اور ان کو کبھی نہیں چاہیے تھا کہ اپنی بیوی کو وہاں پر کھڑا کرتے، کیونکہ وہ ایک انصاف کا سمبل ہے، اور انہوں نے اپنے خاندان سے ہٹ کے انصاف کرنا ہے، اپنے خاندان کے مشوروں سے انصاف نہیں کرنا۔ اور اگر وہ اس طرح کی بونگیاں، اس طرح کی رنگ بازیاں کریں گے، اس طرح کے سٹنٹ کریں گے، تو پھر انصاف چلنے والا نہیں ہے۔ ہاں البتہ اگر کچھ کرنا ہے تو ان خواتین کے لیے کریں جو جیلوں میں بند ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی ایک ہی آرڈر کریں، ایک ہی جنبش قلم سے سب کو رہا کر دیں۔ ہم بھی سمجھیں گے کہ عورت کی عزت و توقیر کا معاملہ تھا کہ اپنی بیوی کو اپنے ساتھ کھڑا کیا، لیکن معاملہ تو کینہ پروری تھا۔ معاملہ تو یہ تھا کہ عمران خان نے میرے ساتھ ایسا کیا، فاروق جو ہے عارف علوی نے میرے ساتھ ایسے کیا۔ ان کو نیچا دکھانا ہے، اور ہمیشہ نیچا دکھانے والا شخص خدا کو کبھی ناپسند نہیں ہوتا، مغرور گردانا جاتا ہے، اور کینہ پرور کہا جاتا ہے اس کو۔ تو اتنے کینہ رکھا، اتنا۔ آپ دیکھیں نیلسن منڈیلا رہا ہوئے، انہوں نے کہا میں سب کو معاف کرتا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ ہوئی کہا سب کو معاف کرتا ہوں، جو میرا سب سے بڑا دشمن ہے اس کے گھر میں بھی جو پناہ لے گا اس کو معاف۔ تو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے تو شیطان کی سنت پوری کی، اور آپ کے لونڈے لپاڑے آپ کے جو لونڈے لپاڑے ہیں جو سوشل میڈیا پہ آپ سے لفافے لیتے ہیں، انہوں نے آپ کو بڑا بڑا چڑھا کر پیش کیا، کارنامہ پیش کیا کہ بھابی کو ساتھ کھڑا کر دیا۔ آپ نے رونگ کیا۔ آپ مجھے بتائیں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کر کے آئے تو آپ نے اپنی کون سی اہلیہ کو اپنے ساتھ کھڑا کیا جن پر ظلم و ستم بھی ہوئے تھے؟ ان کی صاحبزادی پر ظلم و ستم ہوئے تھے، حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گلے میں اجڑی ڈال دی گئی تھی،
और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ओजड़ी डाल दी गई थी और आपकी बेटी इतनी दिलगिरफ्ता हुई थी, तो क्या फतह मक्का के बाद उनको भी अपने साथ कहीं खड़ा किया? नहीं, ऐसा नहीं किया। और उसके बाद जो दूसरा वाक़या आज हुआ था जिस पे हम बात कर रहे थे, अबादुल हक के मासूम बेटे का, तो आप बताएं कि ये किसकी सुन्नत है? ये किसकी सुन्नत है? छोटे छोटे बच्चों को हलाक करना कहाँ का वाक़या है? करबला का। और अगर ये करबला का वाक़या है तो आप यकीनन वक़्त के यजीद हैं और आपका जो अंजाम है वो वही होगा जो वक़्त के यजीद का हुआ था। और आपको कोई भी शख्स जो है वो जब ऊपर आएगा तो फिर आपको भागने की, बचने की जगह नहीं मिलेगी, जिस तरह यजीद के साथ हुआ था। तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने नन्हे मुन्ने बच्चों की कुर्बानियाँ दी। आज अवाम के मानने वाले अपने नन्हे मुन्ने बच्चों की कुर्बानियाँ दे रहे हैं और इंशाल्लाह ये कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी, रंग लाएंगी। और इसके साथ साथ लंदन की पीटीआई से भी मेरी गुजारिश है कि आप भी कुछ करें, वरना आपकी भी दास्ताना होगी दास्तानों में। और सारी बाजी शायान अली के हाथ में है और शायान अली कामयाबी के साथ जो है एहतजाज कर रहा है और इंशाल्लाह इमरान खान को रिहा करवाने तक एहतजाज करता रहेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।